14 साल का एक बच्चा है जिसे मदरसे में इतना मारा गया है, बारियां लेके मारा गया है, इतना तशद्दुद किया गया है कि बिल आखिर उसकी आखिरी हिचकी के साथ उसकी जान निकल गई। इस 14 साल के बच्चे का कसूर क्या है? एक दरिंदा सिफ्त ने इस 14 साल बच्चे को बार बार इस बात पे मजबूर किया कि तुम मेरे साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करो। हाफिज कुरान बनाने की जो हमारे अंदर एक ख्वाहिश है वो सिर्फ इसलिए है कि वालिदैन ये समझते हैं कि अगर इस बच्चे को तालीम से दूर करके कुरान हिफ्ज करने पे लगा दिया जाए तो हमारी बख्शिश हो जाएगी। दोज़ख के दारोगा ने भी कांप जाना है, परवरदिगार तूने एक जहन्नम तो यहाँ बना रखा है मगर असल जहन्नम तो मुल्क पाकिस्तान है, जहाँ ना खातून महफूज है, ना नौजवान महफूज है, ना बच्चा महफूज है और यहाँ ना हक सच बोलने वाला मर्द महफूज है। खावतीन हुज़रात, डॉक्टर उमर आदिल आपकी खिदमत में हाजिर है, मगर ये लाउड स्पीकर की कोई बाकायदा एपिसोड नहीं है। ये मैंने मजबूर होके अपने गिरदोपेश के हालात से, अपनी हालत दिल से और आपके बहुत सारे कमेंट से मजबूर होके, जैसा मैंने अर्ज किया, आपके सामने आया हूँ। खावतीन हुज़रात, मुझे पिछली 2-3 जो मैंने व्लॉग्स किए उसमें बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा कि डॉक्टर साहब आप ये बातें क्या कर रहे हैं, आप तो बार बार वायलेंस का जिक्र कर रहे हैं, ज्यादती का जिक्र कर रहे हैं, बलूचिस्तान में दोहरा कत्ल हो गया, आपने पूरी शाम गरीबा मना ली। शाम गरीबा, हमारे यहाँ तो साले गरीबा होता है और ये साल कभी खत्म नहीं होता। इस जुमले को तंज में इस्तेमाल करने से पहले एक दफा जरा सोच लिया कीजिए कि आप किस चीज को क्या कह रहे हैं। उसके बाद आपने कहा कि आपने बहुत ज्यादा जिक्र किया हुमैरा असगर अली के कत्ल का, और ये कहा गया कि आप आजकल तमाम कत्लो खोरेजी और इन चीजों का जिक्र बहुत करते हैं, प्यारी प्यारी बातें किया करें। कहाँ से लाऊं मैं प्यारी बातें? कहाँ से आपको वो अफ्यूम चटाऊं जिसे आप चाटने के आदी हो चुके हैं, हकीकत से दूर रहने के आदी हो चुके हैं, जुल्म को बर्दाश्त करने, चुप रहने बल्कि उसका साथ देने के आदी हो चुके हैं। खातिन हुज़रात, आपने सुना है कि हमारे यहाँ औरतों के बाद बच्चे कितने महफूज हैं, बल्कि बच्चे क्या, नौजवान कितने महफूज हैं। सवात का एक इलाका है ख्वाजा खेला, उसके अंदर एक मदरसा है जहां लोग अपने बच्चों को भेजते हैं दीनी तालीम हासिल करने के लिए, दर्स लेने के लिए, कुरान हिफ्स करने के लिए, हदीस का दौरा हदीस करने के लिए, दर्स निज़ामी पढ़ने के लिए, ताकि कल कला को वो एक मदरसे से फारुगुल तहसील मौलाना बन के निकले। ये सारे मौलाना जो इन मदरसों में पढ़ते हैं, क्या जिंदगी कमा सकते हैं? क्या ये कुछ कर सकते हैं कौमी तरक्की के लिए? कभी भी नहीं। खातिन हुज़रात, हमारे यहाँ बच्चे बहुत ज्यादा हैं, तालीम मुश्किल है, इसलिए अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाने की जो हमारे अंदर एक ख्वाहिश है वो सिर्फ इसलिए है कि वालिदैन ये समझते हैं कि अगर इस बच्चे को तालीम से दूर करके कुरान हिफ्स करने पे लगा दिया जाए तो हमारी बख्शिश हो जाएगी। किसी की बख्शिश अल्लाह ताला ने इस बात पे नहीं करनी कि तुमने अपनी छोटी सी बच्ची को बजाय स्कूल भेजने के किसी मदरसे में डाल दिया, अपने बेटे को मदरसे में डाल दिया जहां वो सारा दिन यूं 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 करके अपनी कमर के साथ कुरान को रटता रहता है, उसको कभी समझ नहीं सकता, और जालिम उस्ताद, मुअल्लिम और हाफिज उसके ऊपर खड़े रहते हैं तशद्दुद करने के लिए, भेड़िए की तरह चढ़ दौड़ने के लिए। खातिन हुज़रात, मैं वाक़े का जिक्र कर रहा हूँ, ये पहला वाक़या नहीं है, ये ऐसे करोड़ों वाक़यात की एक कड़ी है जो आजकल हमारे सामने आई है। 14 साल का एक बच्चा है जिसे मदरसे में इतना मारा गया है, तवातुर के साथ मारा गया है, बारियां लेके मारा गया है, इतना तशद्दुद किया गया है कि बिल आखिर उसकी आखिरी हिचकी के साथ उसकी जान निकल गई। वो जो वहां पे दीन का नूर हासिल करने के लिए गया था, उसके किस्मत में क्या लिखा, उसके हिस्से क्या आया? जहालत की, दरिंदगी की, खबासत की और कुफर का अंधेरा जो इन तमाम मदरसों में छाया हुआ है। आपको जितना बुरा लगे, कौन सा मदरसा ऐसा है, दिल पे हाथ रख के बिठाइए जहां रोज छोटे छोटे बच्चों के साथ ज्यादती नहीं होती, छोटे छोटे बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज नहीं किया जाता, जहां रोजाना नाजुक नाजुक जिस्मों को छड़ियों से, पाइपों से, बैदों से, डंडों से मार मार के उधेड़ा नहीं जाता। और ये सब क्यों? सबक याद नहीं किया। अरे सबक पहले तुम्हें तो सबक सिखाए ना, तो फिर तुम ये कर सको। और हमारी पूरी की पूरी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर, हमारी सूबाई मिनिस्ट्रियां,
हमारे डायरेक्टरेट्स ऑफ एजुकेशन, हमारे ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान, बच्चों के हकूक के लिए लड़ने वाली, खाने वाली एनजीओज कभी कुछ करती हैं कि जाकर देखें कि मदरसों में होता क्या है, मदरसों में किस किस्म की जहालत और कैसा कुफर का नंगा नाच है। नंगे नाच से मुझे याद आया कि मैं आपको बताऊं कि इस वाक़े के पीछे है क्या? इस 14 साल के बच्चे का कसूर क्या है? ख़वातीन हज़रात, वहाँ पे एक कारी साहब का नाम कारी उमर फारूक है। उनके 2 बेटे हैं, एहसानुल्लाह और अब्दुल्ला। इनमें से एक दरिंदा सिफ्त ने इस 14 साला बच्चे को बार-बार इस बात पे मजबूर किया कि तुम मेरे साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करो और मैं तुम्हें सोडोमाइज़ करूँ। एक मैं आपको बात बता दूँ, किसी और सूरत का आपको पता हो या ना पता हो, किसी और कौम का पता हो या ना पता हो, किसी और आयत का आपको पता हो या ना पता हो, आपको कौमे लूत और लवाकत का बहुत पता है। और मेरे ख्याल में ये आपकी ज़िंदगी का एक ऐसा वतीरा है कि आपने अपनाया हुआ है, और ये रिवायत मदरसे के बच्चों पे रवा रखना, आप समझते हैं कि ऐन आपका मज़हब है। तो उन कारी साहब के बेटे ने जब लड़कियों को बार-बार सोडोमाइज़ होने के लिए कहा और उसने इनकार किया, तो फिर गुस्सा कि मुझे इनकार किया है? अरे! हमारे नीचे आने से, हमारे हमसे क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, हमसे सोडोमाइज़ होने से तो तुम जन्नत की हवाओं में पहुँच जाओगे। ख़वातीन हज़रात, बाप को कहा गया, फिर ये भी खौफ था कि कहीं ये लड़का जाके बता ना दे कि हमें इस बात पे मजबूर किया जाता है इस मदरसे में। बच्चा कुछ दिनों की छुट्टी के बाद वापस मदरसा आया, तो सबसे पहले उसको घंटों के लिए मुर्गा बना दिया गया। ख़वातीन हज़रात, ये जो मुर्गा बनाना है, मैं एज़ अ डॉक्टर आपको बताऊँ, इससे ज़्यादा खतरनाक चीज़ और कोई नहीं। चंद ही मिनटों के बाद जब आप उस पोजीशन में होते हैं जिसे आप मुर्गा कहते हैं, आपके हाथ पाँव में खून ऐसे जम जाता है कि उनमें से जान निकल जाती है। ये इतनी तकलीफ दे चीज़ है, और सिर्फ ये बात नहीं है, आपकी इज्जत नफ्स पे जो कोड़े पड़ते हैं मुर्गा बन के, उसका मैं क्या ज़िक्र करूँ? और ये सब कुछ इस बच्चे के साथ हो रहा है, जबकि मदरसे के बाकी तमाम बच्चे भी देख रहे हैं, ताकि वो भी इबरत पकड़े और उनके दिल में अपने असातिज़ा का खौफ और उनकी हैबत बुरी तरह बैठ जाए, ताकि जब कोई अगला दरिंदा उनको आके ये कहे कि हाँ भाई, सलवार उतारो और उल्टे लेट जाओ, तो उसको इनकार की जुर्रत तक ना हो। उसको पता है कि अगर मैंने इनकी ख्वाहिश को पूरा ना होने दिया, तो फिर ये मेरी शायद ज़िंदगी का आखिरी दिन हो। और ये रोज़ाना हर घंटे आपके हर मदरसे में होता है। और कौन बच्चा है मदरसे का जो ये कहे कि मैं इस बर्बरियत का, इस जिनसी दरिंदगी का शिकार नहीं हूँ? वही कुरान जो सामने रख के वो हिफ्ज़ कर रहे होते हैं, मैं चैलेंज करता हूँ कि उसी कुरान के ऊपर हाथ रख के आपके हुफ़ाज़ कराम, आपके कारी, आपके असातिज़ा और ये तमाम इनके शिकार बच्चे ये कहें कि हाँ, डॉक्टर उमर आदिल झूठ बोल रहा है। खुदा का आप पकड़ में आ पाए इंशाअल्लाह ताला, उनका कित आप पे नाज़िल हो, जो इस दरिंदगी को जारी रखने के अंदर मुआविल है। बाकी हुज़ात, उस बच्चे को जब घंटों मुर्गा बनाया गया, तो पहला बंदा उसको मारने के लिए आया। इतना मारा कि छड़ी टूट गई। बार-बार वो बच्चा गिरता था, बार-बार उसको मुर्गा बनाया जाता था और फिर ज़द-ओ-कूब किया जाता था। जब छड़ी टूट गई, तो मारने वाले के बाजू भी शाल हो गए। या अल्लाह, ऐसों के बाजू टूट क्यों नहीं जाते? हमेशा के लिए ये लूले क्यों नहीं हो जाते? ख्वातीन हज़रात, उसके बाद दूसरे बंदे ले आया। उसने भी मार-मार के, छड़ी नहीं इस दफ़ा प्लास्टिक का पाइप था, वो फट गया। लड़के की हालत गैर हो गई। एक और शागिर्द को कहा गया कि लाओ इसको पानी पिलाओ, अभी इसकी सज़ा पूरी नहीं। ख़वातीन हज़रात, इतनी देर में कारी साहब ने खुद उसे मारना शुरू कर दिया और इतना मारा कि वो बेसुध होके, बेहोश होके वहाँ पे गिर गया। ये तीसरा उसका कातिल था। ख़वातीन हज़रात, जब तक उसका साथी पानी लेकर आया, तो उसने सिर्फ़ अपने हाथ के सहारे से उसको पानी पिलाना चाहा, मगर उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। ना उसको पानी की हाजत रही, ना दरसे निज़ामी की हाजत रही, ना कुरान के सबक की हाजत रही, ना दौरे हदीस की हाजत रही। वो इन तमाम हाजतों से बरी होके अपने खुदा के पास चला गया, और वहाँ जाके उसने यकीनन पूछा होगा और बताया होगा कि ऐ मेरे परवरदिगार, तेरे नाम पे मुल्क पाकिस्तान के अंदर दरिंदा सिफ्त मौलवियों ने मदरसे कायम कर रखे हैं, जहाँ पे मुझ जैसे बच्चे, जिन्होंने अभी जवानी की दहलीज पार नहीं की होती, उनके साथ
یہ زیادتی ہوتی ہے۔ اور آج میری پیٹھ دیکھ، کیا جہنم میں بھی ایسا تشدد کسی پہ کیا جاتا ہے؟ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کہا ہوگا، ہم نے ایسی داغدار پیٹھ کسی دوزخی کی نہیں دیکھی، مگر پاکستان کے معصوم بچوں کی پیٹھ مولویوں کی مار سے ایسی داغدار ہے، ایسی نیل و نیل ہے کہ دوزخ کے داروغہ نے بھی کانپ جانا ہے کہ یا اللہ پروردگار، تو نے ایک جہنم تو یہاں بنا رکھا ہے، مگر اصل جہنم تو ملک پاکستان ہے، جہاں نہ خاتون محفوظ ہے، نہ نوجوان محفوظ ہے، نہ بچہ محفوظ ہے، اور یہاں نہ حق سچ بولنے والا مرد محفوظ ہے۔ قربان جاؤں آپ کے اوپر، ملک پاکستان، اس کا نام رکھیے جہنم، اور جہنم بھی شرما جائے کہ یا اللہ، جیسے درجات تشدد کے، بہیمانہ درندگی کے پاکستانیوں گھڑ نکالے ہیں، اور اللہ کے نام پہ، غیرت کے نام پہ، حکومت کی رٹ کے نام پہ، وہ تو کہیں دنیا میں اور نہیں ہے۔ خواتین حضرات، بڑی مجبوری سے میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ وہاں پہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا ہے، وہاں پہ کے پی کی والوں کا ایک چائلڈ ویلفیئر اینڈ پروٹیکشن قسم کا کوئی ادارہ بھی ہے۔ ان کی ایک رپورٹ میں نے دیکھی ہے، ایک سال کے عرصے میں، صرف ایک سال کے عرصے میں انہوں نے 794 کیس سیکشول اینڈ فزیکل ابیوز لیڈنگ ٹو ڈیتھ آف دا مدرسہ اسٹوڈنٹ کے رپورٹ کیے ہیں، اور یہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے، یعنی کہ اس برفانی تودے کی سب اتنی سی چوٹی ہے جو سمندر کی گہریائی کے اوپر سے سب ابھرتی ہے، اور نیچے تقریباً 95% اور ہوتا ہے۔ 794 رپورٹڈ کیسز ہیں۔ آپ ذرا سوچیں کہ اس سے کتنے ہزار گنا زیادہ حقیقی کیسز ہوں گے، اور ان کیسز کا پھر ہوتا کیا ہے؟ آئیے میں بتاتا ہوں۔ کبھی کسی کو سزا ملی ہے؟ سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ روزانہ، ہر ہفتے کسی نہ کسی استاد کو، جو کہ شکی اور طلب نہیں ہوتا، جو پاگل، ایک پاگل کتے سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، اس کو بچوں پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، کبھی وہ لاتے مار رہا ہے، کبھی وہ سوٹیاں مار رہا ہے، کبھی وہ تشدد کر رہا ہے کہ سبق یاد نہیں کیا، کوئی منع کرنے والا نہیں، کوئی ان کو کیفر کردار تک پہنچانے والا نہیں۔ اب آئے آپ کو بتاتا ہوں ہوگا کیا۔ ہوگا یہ کہ بچے کے گھر پہ اس کے ماں باپ پریشان بیٹھے ہوں گے، اور پریشان ہی بیٹھنا چاہیے، اتنے بچے پیدا کرنے کے بعد کہ ان کے لیے باقاعدہ پرورش کا کوئی انتظام نہ ہو، اور انہیں ایک مدرسے میں جھونک دیا جائے کہ یہاں سے پڑھ کے بہت نیک ہو کے نکلے گا۔ یہ آپ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، آپ اپنے فرائض سے روگردانی کرتے ہیں تمام والدین۔ اور تین وضاحت ہوگا یہ کہ ایک پورا جتھا مولویوں کا بن کے جگہ، یہ بڑی بڑی داڑیاں، یہ بڑی بڑی توندیں، یہ دستاریں، اس کے گھر جا کے جب پہنچیں گے تو ان کے دروازے کے اوپر 15 گن مین کھڑے کریں گے، اور اپنی بڑی بڑی ایس یو ویز میں سے اتر کے اندر عطر لگائے ہوئے پہنچیں گے، اور اس کے والدین کو کہیں گے معافی کا راستہ، معاف کر دو اس مولوی کو، وہ تمہارے بچے کی بہتری چاہتا تھا، وہ اللہ کے دین کی تعلیم دیتا ہے، اگر تم نے اس کے خلاف کوئی مقدمہ کیا تو یقیناً اللہ تو بعد میں دیکھے گا، ہم جو اللہ کے بندے ہیں ہم تمہیں پہلے دیکھ لیں گے۔ آئی سمجھ؟ یہ سنتے ہی بچے کے والدین اور گھر والے کہیں گے ہماری توبہ، ہم نے اللہ کے نام پہ اپنے بچے کو قتل کرنے والے تمام بھیڑیوں کو، درندوں کو معاف کر دیا۔ یہ ہوگا انجام، اور جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے وہ کبھی بھی ان قاتلوں کے خلاف کوئی مقدمہ قائم نہیں کرے گی، کوئی سزا نہیں دینا چاہے گی۔ آج اس مدرسے کے بچے عینی شاہد ہیں کہ اس بچے کے ساتھ کیا کیا ہوا، کتنی کتنی تکلیف کے ساتھ اس کو مارا گیا، وہ ریکارڈ ہو گیا ہوا ہے۔ مگر کچھ دیر بعد یہ بچے جو آپ کو بتا رہے ہیں اور ان کے والدین بھی نہ صرف چپ ہو جائیں گے بلکہ غائب بھی ہو جائیں گے، اور بات آئی گئی ہو جائے گی، اور سوات کے اس مدرسے کے اندر مارا جانے والا یہ پاکستانی نوجوان محض ایک ہنسا بن جائے گا ان این جی اوز کے رجسٹروں میں، جو یہ دیکھتے ہیں کہ کتنی زیادتیاں ہوں اور کتنی زیادتیاں بڑھ رہی ہیں، اور ہم اس قدر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ واہ! خواتین حضرات، سے بات اتنی نہیں ہے کہ یہ ملا حضرات جو ہیں یہ مدرسوں میں یہ کچھ کرتے ہیں اور بچوں کے ساتھ یہ ظلم روا کرتے ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اور اپنے کانوں سے اور اپنی سمجھ سے اور اپنے تجربے سے کتنی دفعہ یہ دیکھا ہے کہ جو لوگ قرآن پڑھانے کے لیے گھر میں آتے ہیں، بچوں کو قرآن کی تعلیم دینے کے لیے،
ان میں سے شاید ہی کوئی ایسا ہو جو بچے کو مولیسٹ نہیں کرتا، جو بچے کو انوانٹیڈلی ٹچ نہیں کرتا۔ میں نے ایسی ویڈیوز بھی دیکھی ہیں اور آپ کے یوٹیوب پہ موجود ہیں کہ ایک مولوی صاحب قرآن کا درس دے رہے ہیں، یہ بچہ قرآن پڑھ رہا ہے، سامنے قرآن کھلا پڑا ہے، قرآن بھی کھلا پڑا ہے اور مولوی صاحب کا نالا بھی کھلا پڑا ہے، اور شلوار کے اندر بچے کا ہاتھ ہے، اور جس چیز پہ ہاتھ ہے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ شرم کریں، سوچیں اور ڈوب مریں۔ سب لوگ، صرف وہ مولوی نہیں، اس گھر کے باقی افراد خانہ ہی نہیں، بلکہ اس معاشرے کے ہر فرد کو بھی ڈوب مرنا چاہیے۔ مگر بے غیرتی تیرا ہی آسر ہے۔ ہمارا قومی نعرہ اب یہ ہے، بے غیرتی، بے شرمی، بے حیائی، بے حسی تیرا ہی آسرا ہے۔ اور جب اتنے آسرے ہوں تو پھر انسان بے آسرا کس چیز کا؟ بنے رہیے، چلے رہیے اسی نظام کا حصہ۔ خواتین و حضرات، عدالت تک تو یہ معاملہ کبھی جائے گا نہیں۔ جاتے جاتے دو تین باتیں اپنی عمدہ اعلیٰ عدالتوں کو کہنی ہے۔ ایک تو ڈاکٹر عمر عادل کی درخواست ہے کہ وہ جو حلف آپ لیتے ہیں کسی گواہ سے، اس سے پہلے کہ وہ گواہی یا شہادت دے، اس کے الفاظ بدل دیجئے، کیونکہ آج کوئی بھی شخص اس حلف کو لینے کے بعد گواہی دینے سے ہچکچاتا ہے۔ اب میرے خیال میں ہماری عدالتوں کا حلف یہ ہونا چاہیے، خصوصاً جو ایک خصوصی قسم کی عدالتیں ہیں، کہ وہاں پہ ایک گواہ آئے اور یہ کہے کہ میں خدا کو حاضر ناظر جانتا ہوں اور خدا کی کتاب قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے حلف دیتا ہوں کہ میں سراسر جھوٹ بولوں گا، میں سچ سے مکمل اجتناب کروں گا، میں وہ کہوں گا جو مجھے کہنے کے لیے کہا گیا ہے۔ کہیے، آئیڈیا برا نہیں، کیا خیال ہے؟ صرف بات یاد کرا دوں کہ جب انسان جھوٹی گواہی دیتا ہے تو اللہ نے یہ کہا ہے کہ جھوٹا گواہ ابھی گواہی دے کے ہٹتا نہیں کہ اس کا اگلا قدم جہنم میں پڑتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے شرک کرنے والے مشرک اور جھوٹی گواہی دینے والے گواہ کو برابر جرم اور گناہگار قرار دیا ہے۔ صرف جھوٹی گواہی دینے والا نہیں، جھوٹی گواہی لینے والا، جھوٹی گواہی دلوانے والا، یہ سب کے سب ایک ہی جرم کی پاداش میں اللہ کی نگاہ میں گناہگار ٹھہرے۔ خدا حافظ۔